चाहती हूँ, ये जो आज जमानत हो गई है शहबाज शरीफ साहब की, हम ये कह दें कि अब जमानत हो गई है, तहरीरी फैसला तो अभी नहीं आया, क्योंकि पिछली दफा जो कॉम्प्लिकेशंस हुए थे, हो सकता है कि अब भी ऐसी कोई सूरत हाल बन जाए। नहीं, बहुत शुक्रिया आसमा साहिबा। बात यह है कि अब मैं उस लीगल टीम का हिस्सा हूं जिसने ये सारे केसेस कंटेस्ट किए, और आज जो तहरीरी हुक्मनामा आ चुका है जिसपे ऑनरेबल 3 जज साहिबान के दस्तखत मौजूद हैं, जो कि फुल बेंच का फैसला है, और वो हुक्मनामा तहरीरी जारी हो चुका है जिसको शॉर्ट ऑर्डर कहते हैं। और देखिए, आज अदालत के अंदर नैब के प्रोसिक्यूटर ने तमाम वो इल्जामात जो शहजाद अकबर साहब अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंसिस में लगाते थे, जिसमें टीटीज, जिसमें पापड़ वाला, फलां वाला, जिसके अंदर मनी लॉन्ड्रिंग, जिसके अंदर करप्शन, जिसके अंदर बहुत सारे इल्जामात वो लगाते थे, आज अदालत में जब हमने दलाइल दिए तो प्रोसिक्यूशन वो तमाम इल्जामात साबित करने में नाकाम रही। और देखिए, मनी लॉन्ड्रिंग का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। शहबाज शरीफ साहब के अकाउंट में कोई 1 रुपए की टीटी नहीं है, कोई सस्पिशियस ट्रांजैक्शन नहीं है। और जब सवाल आया कि बेनामीदार का, तो जज साहब ने पूछा कि बेनामीदार आपको साबित करना होगा नैब का कि फलां शख्स शहबाज शरीफ का बेनामीदार है या फलां प्रॉपर्टी फलां शख्स के नाम है और उसके असल जो बेनिफिशियल ओनर हैं, जिनको फायदा पहुंचाया जा रहा है, वो शहबाज शरीफ साहब हैं। तो देखिए, हम तो पिछले 2.5 साल से ये जो इंतकामी सियासत है, ये जो नैब के हवाले से अपने सियासी मुखालिफिन को एक एक करके चुन चुन के बंद करने का सिलसिला है, इसके खिलाफ आवाज उठा रहे थे। ये असासों वाली इंक्वायरी शुरू हुई 2018 अक्टूबर में जाके। शहबाज शरीफ को भाई 2 दफा गिरफ्तार पहले हुआ, वो क्यों हुआ? आप ये नायब कासद की क्या कहानी है? ये एक जज, दोनों जजों ने ये कंफ्यूजन हुआ, क्योंकि ये तनकीद पीएमएलएन पे की जा रही है कि उन्होंने पहले ही अनाउंस कर दिया, इससे पहले के जजेस अनाउंस करते। इसमें कितनी सदाकत है? जी, बहुत शुक्रिया आपने ये सवाल किया। देखिए, पहली बात तो ये है कि इसमें हुकूमत पार्टी नहीं है। ये शहबाज शरीफ बनाम नैब था, बनाम सरकार नहीं था। तो हुकूमती उहदेदार जो मर्जी कहते रहे, वो चाहे शेख रशीद हो, चाहे फिरदौस हो, जो भी हो, उनकी बात बेमानी है, इसमें वो वक़्त नहीं रखती। मैं अदालत में मौजूद था जब जज साहिबान, एक तो पहली बात आसमा साहिबा, जज साहिबान ने फैसला महफूज नहीं किया। अगर आप अनाउंस ना करें तो अमूमी तौर पे आप फैसला महफूज करते हैं कि चंद दिन बाद सुनाया जाएगा, चंद घंटों बाद सुनाया जाएगा। दोनों ऑनरेबल जज साहिबान अपने चेंबर में गए, इकट्ठे गए, और वहां से नायब कासिद नहीं, उनका एक आलमद आया, और उस आलमद ने बाहर एडिशनल रजिस्ट्रार को कहा कि बेल कर दी है और 50-50 लाख के 2 मुचलकों के एवज आप बेल अनाउंस कर दें। बेल अनाउंस हो गई। शॉर्ट ऑर्डर एक सोशल मीडिया पे सर्कुलेट होना शुरू हो गया। मैं हैरान हूं, पाकिस्तान की जुडिशियल हिस्ट्री में ऐसा नहीं हुआ कि चले अगर दूसरे जज साहब का इख्तलाफ था या उनका ये आफ्टर थॉट नहीं है, उनको बाद में ये ख्याल नहीं आया, मान लिया इस बात को, वो 4 दिन खामोश क्यों रहे? लाहौर हाई कोर्ट की वेबसाइट के ऊपर अलाउड क्यों लिखा गया कि बेल मंजूर कर ली गई है? और अगर ये गलत था, और देखिए अमूमी तौर पे ऐसा होता है कि जज साहबान चेंबर में चले जाएं तो उनका अमला अनाउंस कर देता है, मगर वेबसाइट पे फिर नहीं आता। वेबसाइट पे आना, 4 दिन जज साहब का खामोश रहना, और 4 दिन के बाद ये ऐलान करना, और इस दौरान मांडविया साहब के पास जाती हूँ, इसका मकसद क्या था? आपको क्या लगा? ऐसा क्यों हुआ है? ऐसा कभी तारीख में नहीं हुआ, हिस्ट्री में नहीं हुआ, कभी किसी अदालत ने नहीं किया, ऐसा हुआ क्यों? देखिए, मुझे ये लगता है, और ये मेरा अपना एक ओपिनियन है, कि कई दफा आपको आफ्टर थॉट भी आ जाती है। और आज ऑनरेबल बेंच ने कहा कि जो जुडिशियल कॉन्शियंस है, फैसले उसके मुताबिक होते हैं, एंड जब तक आप ऑर्डर साइन ना कर दे, आप अपना माइंड चेंज कर सकते हैं। तो मुझे ये लगता है कि हो सकता है माइंड चेंज हो गया हो। इस पे इतनी बात ठीक है। मैं एक बात सिर्फ अर्ज करना चाहता हूं। देखिए, वो मैं, अगर आप इजाजत दें, अफसार आलम साहब पे सिर्फ 30 सेकंड में एक बात करना चाहता हूं जिसपे बात नहीं हो रही। मैं मुतालबा करना चाहता हूं आज आपके शो के तवस्सुत से कि एक पार्लिमानी कमेटी बनाई जाए जो कि तहकीकात करे कि अफसार आलम साहब के साथ क्या हुआ, क्यों हुआ, और बाकायदा उसके TOR तय किए जाएं। इस मामले को बहुत लाइटली लिया जा रहा है शहरे इक़्तिदार में। जी अता, एक बहुत जामे स्टेट डिपार्टमेंट ने प्रेस रिलीज दिया है, स्टेटमेंट दिया है अफसार आलम के ऊपर, और उनके ऊपर जो कातलाना हमला है, ये भी कहा है कि तवक्को है कि उनके जो कातिल, जो हमलावर है, वो गिरफ्तार किया जाएगा जल्द अज जल्द। हम सब इस पे मुतालबा करें, और आई एम श्योर कि अली नवाज अफसोसनाक अमर ये है
نہیں مگر اس میں نا افسوسناک امر یہ ہے کہ اس پہ ڈاؤٹس کاسٹ کیے جا رہے ہیں, اس کو جعلی قرار دیا جا رہا ہے. خدارا کسی کو گولی لگی ہے, یہ کام نہ کریں. ہماری سیاسی مخالفتیں اپنی جگہ پہ, بدقسمتی ہے کہ اس ملک میں سچا واقعہ ثابت کرنے کے لیے انسان کو جان سے جانا پڑتا ہے. طرف سے شک نہیں اظہار کیا گیا, جہاں تک میری اطلاع ہے. فواد چودھری کا بھی سٹیٹمنٹ آیا, لیکن سلیم مانوی والا صاحب, ایک تو ظاہر ہے کہ ابصار صاحب کا بھی معاملہ بہت اہم ہے, دوسری طرف آپ کا کیا کہنا ہے شہباز شریف صاحب کی ضمانت کے اوپر؟ یہ معاملہ ہوا کیوں, عدالتوں میں ہو کیا رہا ہے؟ آج بھی آپ دیکھیں سپریم کورٹ کے اندر آنریبل ججز کے بیچ میں جھگڑا, یہ بھی تاریخ میں پہلی بار ہم نے دیکھا ہے. تو یہ ہو کیا رہا ہے سر؟ دیکھیں جی, پہلے تو میں اسما یہ کہوں گا کہ اس وقت مجھے یاد ہے ہماری گورنمنٹ جب آئی پیپلز پارٹی کی, تو ہمارے پاس کافی پولیٹیکل پرزنرز تھے, اینڈ ود ان دا فرسٹ 6 months وی ریلیزڈ آل دی پولیٹیکل پرزنرز. پہلے تو میں سمجھتا ہوں یہ شہباز شریف صاحب کا صرف مسئلہ نہیں ہے, خواجہ آصف صاحب کا, دوسرے جو لوگ ہیں شاہ صاحب کا, اتنے لوگ پولیٹیکلی آپ نے جیل میں ڈالے ہوئے ہیں, نہ جن کا ٹرائل چل رہا ہے, نہ جن پہ چارجز ابھی تک فریم ہوئے ہیں, نہ ان کے اوپر کوئی کسی قسم کا ابھی تک کوئی چیز پروف ہوئی ہے, مگر آپ نے ان کو جیل میں ڈالا ہوا. تو میں سمجھتا ہوں دس از پیورلی پولیٹیکل وکٹمائزیشن, اور میں اس میں کہوں گا کہ جوڈیشری کو یہ چیز الاؤ نہیں کرنی چاہیے, کیونکہ بیل از دی رائٹ آف ایوری پاکستانی بائی لا. تو اگر اس کو آپ جوڈیشری اگر اس کو بیل نہیں دے رہی, آپ امیجن کریں گے جب یہ نیب کا ایشو میں نے اٹھایا, میرے پاس اتنے لوگوں جو جیل میں ہیں اس وقت, اسپیشلی ان ملتان, کوئی تقریباً 20 یا 25 لوگ ہیں جو جیل میں ہیں اسما, جو ابھی تک جن پہ کوئی ٹرائل بھی ان کا شروع نہیں ہوا, 2 سال سے وہ جیل میں ہیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ تو ہیومن رائٹس کی خلاف ورزی ہے, اور پاکستان اگر اس قسم کی چیزیں کرتا رہا اور یہ چیزیں رپورٹ ہوتی رہی تو ہمیں بڑا نقصان ہو سکتا ہے. فرام دی انٹرنیشنل کمیونٹی کے اس ملک میں کیا ہو رہا ہے, لوگوں کو اٹھا کے آپ بند کر دیتے ہیں, نہ آپ ان کا چلان پیش کرتے ہیں, نہ آپ ان کے خلاف کیس, نہ ان پہ فرد جرم عائد ہوتا ہے, اور ان کو آپ جیل میں رکھے رہتے ہیں اور ان کی بیل بھی نہیں ہوتی. تو میں سمجھتا ہوں جوڈیشری کو بھی اور چیف جسٹس کو, ہر پروونس کے اور چیف جسٹس پاکستان کو اس کا نوٹس لینا چاہیے. اور میں نے ان کو لیٹر بھی لکھے کہ یہ لوگ جیلوں میں پڑے ہیں فور نو, ابھی تک ان پہ کوئی چارج ہی نہیں ہے, بٹ دے آر ان جیل. یہ تو کہیں دنیا میں نہیں ہوتا, کسی بنانا ریپبلک میں نہیں ہوتا. آپ نے چینج کرنا تھا نا, نیب کے قوانین کو بدلنا تھا, اس کے اوپر بات ہو رہی تھی, اپوزیشن بھی تو بائیکاٹ کرتی ہے جب وہ جاتے تو حکومت کہتی ہے نعرو مانگ رہے ہیں, تو یہ پھر معاملات کیسے حل ہوں گے؟ یہ تو ایسے چلتے رہیں گے. دیکھو یہ لوگ کوئی این آر او نہیں مانگ رہے, یہ کوئی پولیٹیکل لوگ نہیں ہیں, یہ تو میں آپ کو بتا رہا ہوں لوگ ہیں جو کسی نہ کسی کیس میں انوالو کیے گئے ہیں اور ان کو جیلوں میں ڈالا ہوا ہے. اس میں بیوروکریٹس بھی ہیں, اس میں دوسرے لوگ بھی ہیں, عام سٹیزنز بھی ہیں, بزنس کے لوگ بھی ہیں, وہ جیلوں میں رول رہے ہیں, بینکرز بھی ہیں. یہ صرف پولیٹیکل لوگ نہیں ہیں, یہی تو میں آپ کو بتا رہا ہوں. اور اس میں صرف نیب کا ایشو نہیں ہے, یہ تو آپ جیلوں میں ہیں, دے آر ود ان دا جوڈیشل کسٹڈی, تو وہ بھی بیل پہ نہیں ہو رہے. تو یہ شہباز شریف کا کیس ہو گیا, دوسرے لوگوں کا کیس ہو گیا, دوسرے پولیٹیکل لوگوں کا کیس ہو گیا, آرڈنری پاکستانیوں کا کیس ہو گیا. تو یہ بیل تو ہر پاکستانی کا رائٹ ہے اسما, اس کو آپ کیسے ریفیوز کر رہے ہیں کسی کو بیل دینا؟ یہ کوئی مرڈر اور قتل کے الزام میں تھوڑی جیل کے اندر ہیں لوگ. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی سیریس یہ علی نواز ہو رہی ہے پاکستان میں, جو پاکستان کو نقصان